बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए एक बड़ी ख़बर लेके आए हैं। और पेंशन इस्लाहात 2024 का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसमें एक वजाहत है जो कि इस वीडियो में हम आपसे शेयर करेंगे। काफ़ी दोस्त पूछ रहे थे। और पेंशन और ग्रेजुएटी का जो फार्मूला नया बना है इंशाल्लाह वो शेयर करेंगे आपसे। और किस तरह से कैलकुलेशन होगी इंशाल्लाह वो आपको डिटेल में इस वीडियो में हम वजाहत के साथ बताएंगे। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि अपडेट रहें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। नाजरीन, ये आप देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन है वॉलंटरी रिटायरमेंट के ऊपर जो पेनल्टीज़ हैं उसका ऑफिस मेमोरेंडम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और आपको बता दें कि ये एक फ़ाइनल नोटिफिकेशन है, इसके बाद और कोई नोटिफिकेशन नहीं आना। बेसिकली ये जो समरी थी ये ड्राफ्ट था। इस ड्राफ्ट के अंदर 8 पॉइंट्स थे जिनमें से 3 के बारे में नोटिफिकेशन इशू हो चुका है। और ये जो पेनल्टीज़ हैं वॉलंटरी रिटायरमेंट के ऊपर, अगर आपकी एज जो है वो 60 साल हो चुकी है और आप जो है वो रिटायरमेंट लेने जा रहे हैं तब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बेफिक्र हो के रिटायरमेंट ले सकते हैं क्योंकि जो फार्मूला है ग्रास पेंशन का उस हवाले से वो तब्दील नहीं हुआ, उसका कोई नोटिफिकेशन इशू नहीं हुआ। हाँ, अलबत्ता इसमें से जो वॉलंटरी रिटायरमेंट के ऊपर जो पेनल्टीज़ हैं उसका नोटिफिकेशन इशू हो चुका है, फाइनल नोटिफिकेशन उसका इशू हो चुका है। और उस बारे में 20% तक जो है वो जो है ग्रास पेंशन के ऊपर जो पेनल्टीज़ हैं वो लग सकती हैं। अच्छा, अब इस बारे में आपको हम एग्जांपल से समझाएंगे। पेंशन कैलकुलेशन आफ्टर 10 सितंबर 2024। मिसाल के तौर पे एक ग्रेड 14 का वफाकी मुलाजिम 30 साल सर्विस करके 15 सितंबर 2024 को रिटायर हो रहा है और उसकी उम्र 47 साल है। 60 साल होने में 13 साल बाकी हैं, वो कबल अज रिटायरमेंट लेता है तो उस पर 3% कटौती होगी। अब इसका जो फार्मूला है वो बताने से पहले एक गलत फहमी आपकी दूर कर दें कि कुछ लोग कैलकुलेशन इस तरह कर रहे हैं कि जनाब टोटल पेंशन बनेगी उसका 3% कट जाएगा और इसी तरह अगले साल अगर 10% पेंशन बढ़ती है तो वो 3% कट जाएगी, यानी कि टोटल 7% बढ़ेगी। और अगर किसी साल पेंशन में इजाफा नहीं भी होता तो जो पेंशन ले रहे होंगे उसमें से जो है वो कटौती हो जाएगी। तो जनाब, हम आपको बता दें कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। और इस बारे में आपको एक वजाहत दे दें कि मिसाल के तौर पे यहाँ समझाने के लिए एक जो है वो 50,000 पेंशन बनी और मल्टीप्लाई बाय 3 और उसके बाद डिवाइडेड बाय जो है 100, तो ये 1500 रुपये बना। यानी 50,000 का जो है वो कितना बनेगा, 3% 1500 रुपये। तो भाई 1500 रुपये तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। तो भाईजान, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये आपकी गलत फहमी है। और ये जो 3% पेंशन ये जो कम हो जाएगी वो बिल्कुल ऐसा नहीं है, इस फार्मूले के तहत नहीं है जो कि आम तौर पे गलत फहमी पाई जाती है। जो सादा सा फार्मूला लगा के और टोटल में से जो है वो 3% निकाल के कि भाई अच्छा चलो ये नुकसान होगा, बल्कि ऐसा नहीं है। एक्चुअल में क्या है, अब जो ग्रास पेंशन का जो फार्मूला है आप ये देखें, ग्रास पेंशन इज इक्वल टू लास्ट पे ड्रॉन, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय 7। और उसके बाद हम आपको ये बताएं कि ये जो वॉलंटरी रिटायरमेंट के ऊपर जो पेनल्टीज़ हैं, ठीक है, वो 3% से लेके 20% तक है। और हम आपको ये बताएं कि जो पेंशन कैलकुलेशन का जो फार्मूला है वो हमने आपको पहले भी बताया वीडियो के स्टार्ट में, वो तब्दील नहीं हुआ। ठीक है, अगर वो हो जाता तो और ज़्यादा नुकसान हो जाता। तो उस पे जो लास्ट जो है ना वो पेमेंट्स जो रिसीव हुई हैं, यानी उसका एवरेज हमने पहले भी आपको वीडियोस बनाई थी कि वो निकाल के वो ऐड किया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि लास्ट जो पे ड्रॉन है उसी को ही जो है वो मल्टीप्लाई किया जाएगा, मल्टीप्लाई बाय 7 मल्टीप्लाई बाय लेंथ ऑफ सर्विस और डिवाइडेड बाय 300। फॉर एग्जांपल, रनिंग बेसिक है 50,370 रुपये। तो अब कितना बनेगा, 50,370 मल्टीप्लाई बाय 7 इस फार्मूले के तहत और मल्टीप्लाई बाय 30, यानी लेंथ ऑफ सर्विस जो थी वो 30 थी, तो 30 ईयर्स, तो डिवाइडेड बाय 300। तो अब ये ग्रास पेंशन क्या बन जाएगी, ये ग्रॉस पेंशन जो है वो 35,259 रुपये बनती है, जो कि आप स्क्रीन पे सामने फार्मूले के अंदर देख सकते हैं। तो अब जो पेंशन कैलकुलेशन है 10 सितंबर के बाद जो हो रही है, अगर हम यही एग्जांपल रखें, एक यानी ग्रेड 14 का जो ऑफिसर है
اس کے حوالے سے اگر ہم بات کر لیں کہ اس کی پینشن کس طرح سے کیلکولیٹ ہوگی، آپ یہ دیکھیں کہ جو اس کی جو لاسٹ جو اس نے پے ڈرا کی تھی وہ ہو گئی، اس کے بعد 7 سے اس کو ملٹیپلائی کیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ جو لینتھ آف سروس یعنی کتنے سال اس نے سرو کیا وہ ملٹیپلائی کرنے کے بعد 300 سے جب ڈیوائڈ کریں گے تو کیا آئے گی گراس پینشن اس کی 35,259 روپے۔ اچھا، اب یہ تو آ گئی۔ اب ہم یہاں پہ یہ سپوز کر لیتے ہیں کہ جناب اس کی جو لینتھ آف سروس ہے، اچھا یعنی 60 سال کی جو ایج ہے، 60 سال کی عمر تک ابھی ایک بندہ نہیں پہنچا، اور اس سے پہلے یعنی اس ایج سے پہنچنے سے پہلے وہ قبل از وقت اگر ریٹائرمنٹ لے لیتا ہے تو اس پہ کیا ہے، اس پہ ہم نے بتایا کہ اس پہ پینلٹی لگیں گی، اور وہ پینلٹی کتنی لگ رہی ہے وہ ہم نے آپ کو بتایا کہ 3% سے لے کے میکسیمم 20% تک وہ جا سکتی ہے۔ اچھا، اگر آپ نے 10 ستمبر سے پہلے جو ہے وہ ریٹائرمنٹ لی ہے تو اب جیسے میں نے بتایا کہ گراس پینشن آپ کی 35,259 روپے بن گئی ہے، تو اس کا 65% جو ہے وہ آپ کی بیسیکلی پینشن کیلکولیشن میں یوز ہوگی، اور بقیہ جو 35% ہے وہ کیا ہے، وہ کمیوٹ کی رقم آپ کی بن جائے گی۔ تو اگر ہم مثال کے طور پہ یہاں پہ اگر نکالیں آپ کے یہاں فارمولا اگر ہم فٹ کریں کہ 65% آپ کی نکلے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو چونکہ ہم نے یہاں پہ یہ سپوز کیا کہ قبل از وقت جو ہے وہ ریٹائر ہو رہا ہے بندہ، تو اگر ملازم قبل از وقت ریٹائر ہوگا تو اس پہ کیا ہوگا، 35,259 روپے جو کہ گراس تھی، اور اس کے بعد ملٹیپلائی بائی 6.7 اور ملٹیپلائی بائی 3 اور ڈیوائڈیڈ بائی 100۔ اب یہاں پہ وہ جو پرسنٹیج ہے یعنی 3% اور 3% سے لے کے 20% کی ہم بات کر رہے ہیں، یہاں پہ یہ بات سمجھیے گا یہ 6.7 یہاں پہ کیسے آیا۔ اب یہ جو 3% سے لے کے 20% تک کی ہم بات کر رہے ہیں، اس کی وضاحت کو تھوڑا سا آپ سمجھ لیں۔ ہم دوبارہ اس کو ریپیٹ کر دیتے ہیں کہ ایک گریڈ 14 کا جو ہے وہ ملازم ہے، اور ابھی اس کی جو سروس ہے وہ ابھی کمپلیٹ نہیں ہوئی۔ اچھا، یہاں پہ جب ہم بات کر رہے ہیں کہ مثال کے طور پہ 6.7 ہم نے یہاں پہ لکھا ہوا تھا ملٹیپلائی بائی 3، وہ کیسے لکھا ہوا ہے، یہ جو 6.7 ہے نا، یہ وہ ایئرز ہیں جو کہ ابھی سروس میں سے باقی تھے، تو 3 کے ساتھ ملٹیپلائی کرنے کے بعد ٹوٹل اگر 20% تک جاتا ہے، تو یعنی اگر 20% سے اوپر بھی اگر جاتا ہے تو وہ بھی 20% تک ہی میکسیمم کاؤنٹ ہوگی، اور اس سے اگر نیچے ہوتا ہے تو وہ جتنے بھی مثال کے طور پہ 3 سال پہلے ریٹائرمنٹ لے لی تو 3 ملٹیپلائی بائی 3 ہو جائے گا، تو یہ کتنا بن جائے گا، 9 بن جائے گا، 9 ملٹیپلائی بائی 35,000 یعنی 35,259، اور اس کو پھر تقسیم کر دیا جائے گا 100 سے۔ یہاں پہ ہم یہ سپوز کر لیتے ہیں کہ یہ میکسیمم جو ہے وہ 6.7 یعنی اس سے زیادہ جو ہے وہ فارمولے میں ایڈ نہیں ہو سکتا، تو 6.7 ایئرس جو ہے وہ قبل از وقت جو ہے یعنی 6 سال اور اس پہ کچھ مہینے اور اوپر ڈال لیں، تو اتنے یعنی کہ وہ پہلے اس نے ریٹائرمنٹ لے لیے 60 سال کی عمر سے، تو جب یہ 3 سے ملٹیپلائی ہوگا اور 100 سے ڈیوائڈ ہوگا تو یہ 7,087 روپے بن جاتے ہیں، اور یہ مائنس ہو جائیں گے گراس جو پینشن ہم نے ابھی کیلکولیٹ کی تھی 35,259 روپے۔ تو اب گراس پینشن کیا بنے گی، 28,172 روپے۔ جی ہاں، یہ 28,172 روپے بنتا ہے، اور اب خود آپ کیلکولیٹ کر لیں کہ یہ کتنا لاس ہے، اور یہ کنٹینیو رہے گا یہ لاس، ٹھیک ہے۔ تو اس میں بالکل یہ نہیں ہے کہ بھئی 1,500 روپے آپ کے کم ہو جائیں گے، تو یہ آپ دیکھ لیں، اور اس کی بھی ڈویژن جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہوگی۔ تو اب یہ ہر مہینے کتنا نقصان اٹھانا پڑے گا پینشنرز کو، یہ آپ خود یہاں سے اس کا جو ہے وہ آپ آئیڈیا لے سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی اہم خبر، تو امید کرتے ہیں آپ کیلکولیشن بھی اب آسانی سے کر سکیں گے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔